Bismillahirrahmanirrahim, dear students. सेकेंड ईयर फिजिक्स चैप्टर नंबर 3 लास्ट लेक्चर है। प्रीवियस लेक्चर में हमने गैल्वेनोमीटर को स्टडी किया था। अब हम लेंथ स्केल मेथड को स्टडी करते हैं। ये आप लोग खुद रीड कर लें, ठीक है। और रीड करने के बाद सोच लें कि इसमें कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जिन पे वो आपको MCQs दे सकते हैं। FSC आप लोग कर चुके हैं, टेस्ट 1 भी आप लोग दे चुके हैं, ठीक है। इस तरह 9th 10th फर्स्ट सेकेंड ईयर में भी आप लोग MCQs पोर्शन जो है वो अटेम्प्ट करते चले आ रहे हैं। अभी आप लोगों को इतना पता तो होना चाहिए कि जो थ्योरेटिकल पोर्शन होता है उसमें MCQs किस तरह वो दे सकते हैं। इसके बाद पायोटेड कॉइल गैल्वेनोमीटर है, ठीक है। इसको भी आप लोग खुद रीड कर लें और कोशिश कर लें कि लेंथ स्केल मेथड और पायोटेड कॉइल गैल्वेनोमीटर में क्या फ़र्क है, ठीक है। इसके बाद गैल्वेनोमीटर को हमने एमीटर में कन्वर्ट करना है। गैल्वेनोमीटर में को हमने एमीटर में कन्वर्ट करना है। तो बाकी आप लोग ये ऊपर वाला पोर्शन रीड कर लें। द लो रेजिस्टेंस कनेक्टेड इन पैरेलल विद द गैल्वेनोमीटर इज कॉल्ड शंट रेजिस्टेंस। तो यहाँ पर शंट रेजिस्टेंस की डेफिनेशन है कि वो रजिस्टर जिसका रेजिस्टेंस कम हो और उसको हम गैल्वेनोमीटर के पैरेलल कनेक्ट करते हैं, उसको हम शंट रेजिस्टेंस का नाम देते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये गैल्वेनोमीटर है, इसके पैरेलल ये रजिस्टर है जिसका रेजिस्टेंस कम होता है और ये गैल्वेनोमीटर के पैरेलल अटैच है, तो इसको हम शंट रेजिस्टेंस कहेंगे, ठीक है। तो बहरहाल ये बाकी जो जितना भी कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है इसको आप लोग रीड कर लें। कोशिश करें कि जो MCQs पॉइंट्स हैं वो आप लोगों से मिस ना हो जाएं, ठीक है। क्योंकि अगर मैं इनको अभी लाइन बाय लाइन पढ़ूँगा तो काफ़ी टाइम आप लोगों का लेगा, तो आप लोग खुद इसको रीड कर लें। और ये जो लास्ट में इक्वेशन है ये शंट रेजिस्टेंस का इक्वेशन है, ये भी आप लोग नोट कर लें। तो RG डिवाइड बाई I माइनस IG, ठीक है। ये इक्वेशन है RS का मतलब शंट रेजिस्टेंस का। और ये भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि आइडियल एमीटर जो होता है, आइडियल एमीटर उसका रेजिस्टेंस हमेशा ज़ीरो होता है, ठीक है। तो ये भी नोट कर लें। इसके बाद गैल्वेनोमीटर को हमने वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो ये भी जो पैराग्राफ है ये इम्पोर्टेंट है, इसको आप लोग देख लें। इसके अलावा ये जो पैराग्राफ है इसको भी आप लोग अच्छी तरह देख लें, ठीक है। प्रीवियस केस में एमीटर के केस में हमने जो गैल्वेनोमीटर था उसके पैरेलल शंट रेजिस्टेंस को कनेक्ट किया था, जबकि यहाँ पर गैल्वेनोमीटर के साथ ये रेजिस्टेंस अटैच है, इसके साथ सीरीज़ में है। तो यहाँ पर सीरीज़ की बात है, जबकि प्रीवियस केस में पैरेलल ये एक दूसरे के कनेक्ट थे, ठीक है। याद रहे एमीटर वो डिवाइस है जो करंट को मेजर करता है, जबकि वोल्टमीटर वो डिवाइस है जो वोल्टेज को मेजर करता है, ठीक है। तो बाकी आप लोग ये सारा रीड कर लें। और यहाँ पर जो RH है, ये जो रजिस्टर है RH, इसकी रेजिस्टेंस ज़्यादा होती है, ठीक है। और इसके अलावा सारा बस आप लोग देख लें आखिर तक, यहाँ तक आप लोग देख लें। ये जो लास्ट लाइन है, आइडियल एमीटर जो होता है उसका रेजिस्टेंस इनफाइनाइट होता है, मतलब बहुत ज़्यादा होता है। तो ये जो दो पॉइंट्स मैंने बता दिए ये आप लोग ज़रूर नोट कर लें। और भी आप लोग इसको रीड कर लें कि आइडियल एमीटर का रेजिस्टेंस ज़ीरो होता है, जबकि आइडियल वोल्टमीटर का रेजिस्टेंस इनफाइनाइट होता है। इसके बाद आप लोग एग्जांपल 13.7 ट्राई कर लें। ये जो शंट रेजिस्टेंस का फार्मूला है इस बेस पे ये इन्होंने किया है, ठीक है। और ये जो फार्मूला है
یہ ہے آر ایچ کا فارمولا ہے، ٹھیک ہے، تو دونوں فارمولا بھی آپ لوگ نوٹ کر لیں، اس پہ ایم سی کیوز وہ دے سکتے ہیں۔ اب ایومیٹر ملٹی میٹر، تو یہ ایک ایسا انسٹرومنٹ ہے جس کی مدد سے ہم کرنٹ، وولٹیج اور ریزسٹنس تینوں کو میئر کر سکتے ہیں۔ اٹ کین میئر ڈائریکٹ ایز ویل ایز الٹرنیٹنگ کرنٹ اینڈ وولٹیج، یہ اے سی ڈی سی دونوں کرنٹ اور وولٹیج کو میئر کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو باقی یہ جتنا بھی کچھ ان پیراگراف میں لکھا ہے یہ سارا آپ لوگ خود نوٹ کر لیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کرنٹ میئرمنٹ کی بات کی گئی ہے، تو اس میں یونیورسل شنٹ کی ڈیفینیشن ہے، سرکٹ ان اے سیریز کمبینیشن آف شنٹ ریزسٹنسز R1 R2 اینڈ R3 از کالڈ یونیورسل شنٹ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر 3 ہمارے پاس ریزسٹنسز ہیں، اس سیریز میں ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کو شنٹ یونیورسل شنٹ کا نام دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال یہ تھیوری ہے، آپ لوگ اس کو دیکھ لیں۔ اب وولٹیج میئرمنٹ کی بات ہے، اوپر کے ٹاپک میں کرنٹ میئرمنٹ کی بات تھی، ٹھیک ہے، کہ ہم کرنٹ ایومیٹر کی مدد سے کس طرح معلوم کریں گے۔ اب ہم ایومیٹر کی مدد سے وولٹیج کو کس طرح معلوم کریں گے، تو یہ بھی آپ لوگ دیکھ لیں کہ یہاں پر انہوں نے کیا چینجز کی ہیں کرنٹ میئرمنٹ کے مقابلے میں۔ اب ریزسٹنس میئرمنٹ ہے، اس کو بھی آپ لوگ دیکھ لیں کہ اوپر جو 2 کیسز تھے، ایک کرنٹ میئرمنٹ کا اور دوسرا وولٹیج میئرمنٹ کا، اب یہ تیسرا ہے ریزسٹنس میئرمنٹ کا۔ تو تینوں کو آپ لوگ سپریٹ اسٹڈی کر لیں اور پھر ان تینوں کے درمیان فرق تلاش کریں اور کوشش کریں کہ وہ کس طرح ایم سی کیوز ان ٹاپکس میں سے آپ کو دے سکتے ہیں، وہ کون سے پوائنٹس ہیں جن کے ذریعے وہ آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ آخر میں ڈیجیٹل ملٹی میٹرز ہیں، ٹھیک ہے، یہ بھی سمپل ٹاپک ہے، اس کو بھی آپ لوگ ریڈ کر لیں، ماڈرن سا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ڈیجیٹل کا لفظ اس کے ساتھ یوز ہوا ہے، کی پوائنٹس آپ لوگ سارے دیکھ لیں۔ یہ جو آر ایس تھا شنٹ ریزسٹنس، میں نے کہا کہ یہ ایمیٹر کے کیس میں ہے، یہ فارمولا آپ لوگ دیکھ لیں، یہ گلوانومیٹر کے پیرالل اٹیچ تھا، اور وولٹ میٹر کے کیس میں آر ایچ تھا، ٹھیک ہے، اور اس کو ہم ہائی ریزسٹنس بولتے تھے۔ اس پہ ہم نے ایک نیومیریکل بھی جس کا ہم نے ذکر کیا، جس میں ہمیں شنٹ ریزسٹنس اور ہائی ریزسٹنس فائنڈ کرنا تھا۔ یہ ہائی ریزسٹنس جو تھا یہ گلوانومیٹر کے ساتھ سیریز میں اٹیچ تھا، تو یہاں پر آپ لوگ دوبارہ اس چیز کو دیکھ لیں، یہ ہائی ریزسٹنس تھا، ٹھیک ہے، اور یہ جو ہے یہ شنٹ ریزسٹنس ہے جو آر گلوانومیٹر کے پیرالل اٹیچ ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ایکسرسائز ایم سی کیوز کی، تو ایکسرسائز ایم سی کیوز آپ لوگ خود ٹرائی کر دیں، اور اس کے علاوہ کنسیپچل کویشچن آپ لوگ دیکھ لیں۔ میں نے آپ لوگوں سے پہلے بھی کہا تھا کہ آپ لوگ کے پاس گائیڈ وغیرہ ہیں، تو ہر کویشچن جو ہے اس کو آپ لوگ دیکھا کریں، 1-2 لائن میں جو ٹو دا پوائنٹ جواب ہو سکتا ہے وہ آپ لوگ گائیڈ کے اوپر لکھا کریں، شارٹ کٹ ہنٹس کی فارم میں لکھا کریں، تاکہ اگر ایم سی کیوز اگر ان کنسیپچل کویشچن سے وہ دے دیں تو آپ لوگ کر سکیں، کمپریہنسو کویشچن کو چھوڑ دیں۔ اور اس کے بعد 5 نمبر 6 نمبر 9 نمبر یہ آپ لوگ ذرا کر لیں، ٹھیک ہے۔ اس کو آپ لوگ ٹرائی کر لیں، صحیح ہے۔ باقی اس چیپٹر کے ٹوٹل 6 ویڈیوز ہیں، یہ آخری لیکچر ہے۔ اس چیپٹر میں کسی قسم کا مسئلہ ہو تو پھر آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں یا واٹس ایپ پر میسیج کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔